रिजवी साहब ने कहा कि जो इकॉनमी है उसको ठीक करना है, महंगाई है, बेरोज़गारी है, डिसइन्वेस्टमेंट है, फ्लाइट ऑफ कैपिटल है, पैसा बाहर जा रहा है पाकिस्तान से, और कितना पैसा बाहर गया है जिसके ऊपर रुपए पे प्रेशर पड़ रहा है, रुपए गिर रहा है, उससे और महंगाई बढ़ रही है क्योंकि तेल और महंगाई, ये सब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी न होने की वजह से। तो ये कनेक्टेड है। ये जो जब पिछले साल मसलन जो खुदकुश हमले हुए पाकिस्तान में 65, वो मैं बार बार मिसाल देता हूँ कि क्रिकेट टीम तो आने के लिए तैयार नहीं है, तो सरमायाकार ने कैसे आना है पाकिस्तान में? दोनों कनेक्टेड हैं। आपकी हमारी जो इकॉनमी है वो कनेक्टेड है मुल्क में इंटरनल सिक्योरिटी, स्टेबिलिटी। अब हो क्या रहा है, मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ये जो इस वक्त हम पॉलिसी इख्तियार की हुई है हमने कबायली इलाके में, बिल्कुल गलत है। मैं अब से नहीं कह रहा, आपके प्रोग्राम में 4 साल से कह रहा हूँ। मैं ये समझता हूँ कि दहशत गर्दी जो है वो कभी भी जिस तरह लड़ी जा रही है जंग, इससे दहशत गर्दी कम नहीं होगी, बढ़ेगी। पहले तो ये पूछें कि ये 2004 से पहले क्यों नहीं थी? 2004 से पहले तो कबायली इलाके में इस तरह का खून नहीं हो रहा था। ये हुआ तब से जब से अमरीकी फ़ौजी, नेटो की फ़ौजें अफ़गानिस्तान में। अगर नेटो की फ़ौजें अफ़गानिस्तान में आई थी दहशत गर्दी ख़त्म करने के लिए, तो दहशत गर्द तो उसामा बिन लादेन था। हम तालिबान का जो तर्ज है, जिस तरह उनका वो जो दीन, उनका अपना तौर तरीका है, उससे हम माने या ना माने, अमूमन जो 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 इकबाल के जो मानने वाले हैं या जो इनलाइटेंड अपने आप को समझते हैं, कि वो समझते हैं कि उनका जो तर्ज जो जिस तरह का इस्लाम उनका था, अब हम नहीं उसको समझते कि ज़बरदस्ती, इस्लाम में कोई ज़बरदस्ती नहीं। लेकिन वो दहशतगर्द तो नहीं थे, दहशतगर्द तो अलकायदा थी। अलकायदा को की जगह उन्होंने पूरा तालिबान के ख़िलाफ़ जंग ले ली, वो फिर पश्तूनों के ख़िलाफ़ जंग चलेगी, वो फिर हमारे बॉर्डर्स पे आ गई, हमने अपनी फ़ौज भेज दी। अब ये बजाय कम होने के हर साल ये बढ़ती जा रही है, अफ़गानिस्तान में भी बढ़ती जा रही है, पाकिस्तान में बढ़ती जा रही है। इसका हल क्या है? इसका हल ये है कि हम अमेरिकनों को बैठ के ये समझाएं कि ये आपकी भी बर्बादी है, पाकिस्तान की भी बर्बादी है। उनको बताना चाहिए, बजाय उनको ये कहने के कि आपकी जंग हमारी जंग है। बिल्कुल गलत है, 2004 से पहले तो कोई ऐसी जंग नहीं थी। हमें उनको कहना चाहिए कि आपकी जंग हमें भी मरवा रही है, जो वियतनाम की जंग ने कैम्बोडिया से किया था। जंग वियतनाम में थी, कंबोडिया का बेड़ा गर्क हो गया था, हम उस तरफ जा रहे हैं। हमें अभी से कंसेंसस डेवलप करना चाहिए अपने सारे लोगों के अंदर पाकिस्तान में कि इसका तरीका ये नहीं है जो हम कर रहे हैं। 5 लाख रेफ्यूजी अगर आपके निकलते हैं एक एजेंसी से, बजौर से जो निकले हैं, इससे पीपल्स पार्टी के अपने फाटा के MNA के अखुंज़ादा का बयान आया है कि तालिबान ज़्यादा मजबूत हो रहे हैं। मैं भी मिला था जो एम्बेसडर जिनको पकड़ा था अफ़गानिस्तान के, जो पाकिस्तानी अजीज़ुद्दीन एम्बेसडर थे, वो खुद कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि मैं जो इनके अंदर रहा हूँ, तालिबान मजबूत हो रहे हैं। इसलिए हमें समझना चाहिए कि ये जो तरीका हमने इख्तियार किया है, हवाई जहाज़ से बमबारी होती है, अमरीकी फ़ौजें अंदर आ जाती हैं, हमें उसका ख़ास तौर पे जो औरकज़ई हैं, जनरल औरकज़ई ने जो बयान दिया था एक पेशावर में, उन्होंने एक सेमिनार में कहा था कि जब भी मुज़ाकरात होते हैं, ये मुज़ाकरात कौन तोड़ता है? कहते नहीं जी मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए, ये तोड़ता कौन है मुज़ाकरात? औरकज़ई जो जनरल नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर के गवर्नर थे, उनके मुताबिक जब जिधर भी मुज़ाकरात होते हैं और वो कोई माहिदा होता है, वो वहाँ से नेटो की तरफ से कोई बमबारी होती है, कभी डामाडोला में, कभी कहीं, उससे मुज़ाकरात फिर टूट जाते हैं। मैं आखिर में सिर्फ ये कहूँगा कि इसमें हमारे मुल्क की बर्बादी और बर्बादी है। हम जब तक इस मसले को पुरअमन तरीके से हल नहीं करते, मुज़ाकरात से करके लोगों को मजबूत करें ताकि वो दहशत गर्दों को अलहदा करें। ये तरीका नहीं है कि आप हेलीकॉप्टर गनशिप से और जहाज़ों से बमबारी करें। हैदर रिजवी साहब, आपके ख्याल में क्या होना चाहिए? यानी कि आपने खुद भी कहा कि दहशत गर्दी एक बड़ा मसला है और मुआशत भी एक मसला है, और दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। अगर जब तक पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं होगा तो मुआशत भी ठीक नहीं हो सकती। तो अब ये जो दहशत गर्दी का मसला है, उसे कैसे हल किया जाए? देखिए, इसमें तो बड़ी क्लियर बात है कि पूरा सूबा सरहद और सूबा सरहद से जो मुल्का इलाका जाते हैं, जो आज़ाद इलाके कहलाते हैं, उसमें एक बहुत बड़ी आबादी है, और उस आबादी में बहुत कम लोग ऐसे हैं जो दहशत गर्दी में मुलव्वस हैं। उनकी अक्सरियत जो है वो दहशत गर्दी में मुलव्वस नहीं है। इसके बहुत सारे फार्मूले पहले भी डिस्कस हो चुके हैं, डिबेट हो चुके हैं। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये आज़ाद इलाकों का कॉन्सेप्ट सिवाय पाकिस्तान के और कहीं भी नहीं है। FCR एक ऐसा काला कानून है जिसने वहाँ पर लोगों को छूट दे रखी है कि वो आज़ाद इलाके पाकिस्तान का डस्टबिन बने हुए हैं
کہ جو کچھ کرنا ہے وہاں کیا جائے اور جو بھی کالے کارنامے ہیں کسی کے بھی وہ وہاں پر چھپائے جائیں اور اس کے بعد ان کو آگے بڑھا دیا جاتا ہے. ان تمام علاقوں کو جو کہ پاکستان کے شمالی علاقہ جات کہلاتے ہیں ان کو پاکستان کا سیٹلڈ ایریا ڈکلیئر ہونا چاہیے. وہاں پر ریفرینڈم ہو اور ریفرینڈم میں ان لوگوں کو جو وہاں کے مقامی ہیں یہ آپشن دیا جانا چاہیے کہ کیا وہ وہاں پر صوبہ سرحد کا حصہ بننا چاہتے ہیں یا وہ ایک الگ صوبہ بننا چاہتے ہیں. پہلے تو ان کو یہ آپشن دیا جائے کہ وہ کس طریقے کا اپنے لیے اسٹیٹس چاہتے ہیں, کیونکہ یہ آزاد اسٹیٹس جو ہے یہ کہیں بھی نہیں لے جا رہا اس علاقے کو. نمبر 1. نمبر 2, جو پاکستان میں جو قوانین ہیں, دیکھیے پاکستان میں پارلیمنٹ میں, پاکستان کے پارلیمنٹ میں ان قبائلی علاقہ جات کے باقاعدہ ممبران اس کا پارلیمنٹ کا حصہ ہیں, چاہے وہ صوبہ قومی اسمبلی ہو چاہے وہ سینٹ ہو. اس کے علاوہ ان جو قبائلی لوگ ہیں ان کے مختلف پاکستان کے صوبوں میں جو کالجز ہیں یا جو یہ ان کو نوکریاں دی جاتی ہیں اس میں بھی ان کا باقاعدہ حصہ ہے. تو وہ پاکستان کا حصہ کیوں نہیں ہے؟ جو لا آف دا لینڈ ہے وہ وہاں پر لاگو کیوں نہیں ہوتا؟ وہاں پر یہ جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں یہ کب تک آپ وہاں پر رکھ سکتے ہیں؟ FCR ختم ہونا چاہیے. FCR ختم ہونا چاہیے, وہاں کا اسٹیٹس ڈکلیئر ہونا چاہیے اور اس کے بعد وہاں پر ایک سوشو اکنامک پالیسی ڈیولپ ہونی چاہیے اور وہاں کے علاقوں کو اس طریقے سے ڈیل کیا جانا چاہیے کہ وہاں پر تعلیم. یہاں پہ ایک سوال ہے میرا آپ سے. یوسف رضا گیلانی صاحب نے جس دن وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھایا اس دن انہوں نے اناؤنس کیا FCR ختم ہوگی. آج 5 مہینے گزر چکے ہیں, ختم نہیں کر سکے وہ. اس کی کیا وجہ ہے؟ بنیادی طور پر وہاں سے جو ریزسٹنس آ رہی ہے اس کے اوپر ڈائیلاگ کی ضرورت ہے اور ڈائیلاگ کے بعد اس علاقے کو سیٹل کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ لوگ جو FCR کے ختم کرنے کے مخالف ہیں ان کے کیا ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں اور ان کا کیا انفلوئنس ہے گورنمنٹ کے اوپر. دیکھیے حامد میر صاحب, یہ پاکستان کے لیے ناؤ اور نیور سچویشن ہے اور اب اگر ان غیر معمولی حالات میں غیر معمولی فیصلے نہیں کیے گئے تو پاکستان اور زیادہ مشکلات کا شکار ہو جائے گا. یہ جو بات کی ہے حیدر عباس رضوی صاحب نے کہ اس وقت پاکستان ناؤ اور نیور کی سچویشن سے گزر رہا ہے, یہ بالکل ان کی بات درست نظر آتی ہے. بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ اس وقت جو پاکستانی قوم ہے اس کو ایک لاسٹ چانس ملا ہے اس موجودہ جمہوری عمل کے ذریعے. اگر اس لاسٹ چانس کو اویل نہ کیا گیا تو مسائل مزید گھمبیر ہو سکتے ہیں. یہاں پر ایک لیتے ہیں بریک اور بریک کے بعد ہم اپنے مہمانوں سے پوچھیں گے کہ آصف علی زرداری صاحب منگل کو حلف اٹھانے کے بعد جو پہلی پریس کانفرنس کر رہے ہیں بطور صدر مملکت, اس پریس کانفرنس میں انہیں کیا اہم اقدامات کرنے چاہیے. وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. پاکستان کے نئے صدر آصف علی زرداری صاحب منگل کی سپہر کو صدر مملکت بننے کے بعد اپنی پہلی پریس کانفرنس سے خطاب کریں گے. اس میں وہ کیا اہم اعلانات کر سکتے ہیں؟ صدر کے الیکشن سے کچھ دن پہلے ان کے ساتھ ہماری گفتگو ہوئی تھی اور اس گفتگو میں ایک سوال ہم نے کیا, اس کا انہوں نے ایک جواب دیا. کیا وہ جو ان کا جواب چند دن پہلے تھا الیکشن سے, کیا اس جواب کو وہ اپنی پریس کانفرنس میں ایک اعلان کی صورت میں شامل کریں گے؟ ہم آپ کو وہ کلپ دکھا دیں اور پھر اپنے مہمانوں سے بات کریں گے. 3-4 دن سے بیٹھے ہوئے ہیں آرمی ہاؤس میں جس کو پریزیڈنٹ کیمپ آفس کہتے ہیں. وہاں پہ جو ان کے ملاقاتی ہیں ان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ آصف زرداری مجھے ہٹا کر خود ایوان صدر میں داخل ہونا چاہتے ہیں. تو ان کے دعوے میں کتنی سچائی ہے؟ میں آپ سے عرض کروں کہ پاکستان کی جمہوری قوتیں جنرل مشرف کو ہٹا کے ان کی جگہ پہ پاکستان کی عوام کو بٹھانا چاہتے ہیں. اس عوام کا نمائندہ بیٹھے گا اور وہ جو بیٹھے گا وہ پہلے دن اس کو ہمیں شرف ہوگا, انشاءاللہ ہسٹری بنے گی کہ وہ خود 52(8)B کو سرنڈر کرے گا پاکستان کی پارلیمنٹ کو اور پیپل آف پاکستان کو پہلا اپنا تحفہ وہ یہ دے گا جو شخص بیٹھے گا. تو آپ یہ بتا رہے ہیں کہ 58(2)B کا اب کوئی مستقبل نہیں ہے, اب صرف جمہوریت کا مستقبل ہے. پرویز مشرف صاحب ہیں. آصف زرداری صاحب نے کہا کہ جو بھی پاکستان کا صدر بنے گا پرویز مشرف صاحب کے بعد پہلے ہی دن وہ 58(2)B کے خاتمے کا اعلان کرے گا. حاجی غلام احمد بلور صاحب, کیا آپ کو نظر آتا ہے کہ منگل کی شام 3 بجے جب زرداری صاحب اپنی پہلی پریس کانفرنس کریں گے تو 58(2)B کو سرنڈر کر دیں گے؟ ویسے بات یہ ہے کہ مذاق کی بات ہے. آپ کے سوال کا جواب میں اس طرح دیتا ہوں کہ کہتے ہیں شیر انڈا دیتا کہ بچہ.
اس کی مرضی چینڈا دے، اس کی مرضی